अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अहबाब, ये जो है एक हदीस हमने एक हदीस शरीफ पढ़ी थी। तो एक हदीस शरीफ पढ़ी थी हमने, और ये छोटी छोटी हदीसें हैं जो कि बच्चों के लिए तैयार की गई हैं। तो ये हमारे जो नए तलबा आते हैं उनके लिए भी बहुत ज़बरदस्त है। तो यहाँ से बहुत सारे रूल्स जो है बंदा सीख सकता है। जैसे कि ये हदीस नंबर 2 देखें, ला तग़दब। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सही बुखारी की हदीस पाक है, ला तग़दब, गुस्सा ना किया करो, गुस्सा ना किया करो। कुरान मजीद में भी है ना, लौ कुन्त फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लनफ़द्दू मिन हवलिक, कि ये अगर आप नरम खू न होते तो ये जो लोग हैं ये आपसे जो है वो चले जाते, आपसे दूर हट जाते। ऐसी बात है, जो बंदा ज़्यादा गुस्सा करने वाला होता है, तल्ख रूह होता है, तल्ख ज़ुबान होता है, और उसके जो है वो लोग उससे उसके दोस्त नहीं बनते। जो हंसने मुस्कुराना बंदा मुस्कुराता रहता हो, बंदा उसका चेहरा भी मुस्कुराता हुआ, स्माइलिंग फेस रखता हो हमेशा, तो लोग भी उसके करीब आते हैं और उससे जो है मानूस होते हैं। तो आपने फरमाया ला तग़दब। अब इसका ये भी मतलब नहीं है कि गुस्सा करना हराम है। गुस्सा बहुत ज़रूरी है, ये बाज़-औक़ात ईमान की अलामत है गुस्सा करना। तो हर नाजायज़ काम पे इंसान को गुस्सा आता है, हर बुरे अमल पे इंसान को गुस्सा आता है, तो ये नेचुरल है। लेकिन यहाँ पर ऐसा है कि आम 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 औकात में जो है गुस्सा नहीं करना चाहिए। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हम कभी सँवार नहीं सकते, कभी ठीक नहीं कर सकते। वहाँ गुस्सा करने की कोई तुक नहीं बनती, इसलिए बेहतर ये रहता है कि आप गुस्सा ना किया करें। तो उसकी तरफ इशारा है। बहरहाल हमें अरबी जो है ना सीखनी है, तो यहाँ पर लफ्ज़ आया है ला। ये जो ला है, ला, ये ला के 3 मतलब हैं, मुख्तलिफ तरीके से ये आता है हदीस में भी और कुरान मजीद में भी। इसको समझिएगा, ये ला क्या चीज़ है, ठीक है? मैं ज़रा इसको हम इसको ला को पढ़ेंगे, ठीक है? यहाँ भी देखें, ला तहासदू, ये तीसरी हदीस है। ला तहासदू, एक दूसरे से हसद नहीं किया करो। ये देखो, ये तहासदू का जो लफ्ज़ है ना, ये बाबे मुफ़ाअला, अगर आप देखें उसमें ये होता है कि जैसे बाबे वो है ना अपना, वतवासौ बिस्सब्रि वतवासौ बिलमरहमा वतवासौ बिल हाँ, वतवासौ बिलहक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र। दूसरी जगह फरमाया वतवासौ बिस्सब्रि वतवासौ बिलमरहमा। तवासौ का मतलब है एक दूसरे को नसीहत करते हैं, सब्र किया करो यार, बर्दाश्त किया करो यार, एक दूसरे को, हर बंदा ही दूसरे को ये कह रहा है। तो ये इसमें ये होता है कि आपस में बाहमी कोई काम होता है, तब इस तरह का लफ्ज़ आया करता है। ला तनाबज़ू, अभी आएगा, ला तनाबज़ू, पुकारा ना करो एक दूसरे को, बिल अलक़ाब, अलक़ाब के साथ, बुरे नामों के साथ ना बुलाया करो एक दूसरे को। तो इसमें ये आता है कि इसमें एक अलिफ होता है दरमियान में, ये इसकी पहचान भी है। तना को देखो, तनाबज़ू, सेम यही वज़न है, तनाबज़ू, तहासदू, तहासरू, तवासौ, ये भी उसी में से आता है। तो एक दूसरे से हसद न किया करो। अब हसद वही बीमारी है जिससे नेकियां जल जाती हैं सारी की सारी। हसद का मतलब ये होता है कि आप किसी के पास कोई नेमत देखें, कोई अच्छी चीज़ देखें और कहें कि यार ये तो इस काबिल ही नहीं है, मैं काबिल हूँ, मुझे दे, इससे लेके मुझे दे दे, इसके पास क्यों आ गई है, इसके पास नहीं होनी चाहिए, मुझे क्यों नहीं, मेरे पास क्यों नहीं। तो ये हसद है और ये नहीं होना चाहिए। इसका कोई फ़ायदा ही नहीं है, हसद का कोई फ़ायदा नहीं है। हसद का ये नुकसान है, गुस्से का, ऊपर हमने गुस्से की बात की, यहाँ हसद की बात की। अब इन दोनों बीमारियों में जो रूहानी बीमारियां हैं, नफ्सियाती बीमारियां हैं, इसका जो नुकसान होता है, अजीब बात यह है कि ये करने वाले को ही नुकसान होता है। यानी गुस्से की तारीफ बड़ी प्यारी किसी देहाती ने की है। वो कहते हैं कि गुस्सा इस चीज़ का नाम है कि दूसरे की गलती की सज़ा खुद को बंदा दे, ये है गुस्सा। गुस्से की तारीफ की डेफिनेशन ये है कि आप दूसरे की गलती की सज़ा खुद को दें, ये गुस्सा है। ऐसे ही अपना खून जलाते हैं, दफ़ा करें, गुस्सा ना किया करें। दूसरा, ये हसद भी ऐसे ही है। हसद का कोई नुकसान नहीं होता अगले बंदे को, उसको क्या, वो तो अल्लाह ने उसको नेमत दी है, जो भी दी है, आपको उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। लेकिन इसके बदले में अगर आप उसका अच्छा चाहेंगे ना, और माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह,
अल्लाह की शान है, वाह क्या बात है। आप तारीफ करेंगे तो आपका दिल जो है वो बीमारियों से बच जाएगा, नफसियाती बीमारियों से बच जाएगा। तो ये एक ज़हन में रखिएगा। तो ये ला, यहाँ भी ला आया हुआ था। एक और भी देखिए, ये देखिए चौथी हदीस भी ऐसी है। आपने फरमाया ला तबागदू। आप जरा तबागदू को देखें और ऊपर को देखें, तहासदू को देखें, मैंने कहा तनाबजू को भी देखें। ये तीनों लफ्ज जो हैं एक जैसे हैं। इसका मतलब है एक दूसरे के साथ आपस में बाहमी कुछ है। वो क्या है? यहाँ पर बुग़्ज़ है। देखिए ना, तबागदू, इसमें आपने असल हुरूफ को तलाश करना है। असल हुरूफ क्या है? वो है बा, गाइन और दाद। अब ये मैंने कहाँ कहाँ पॉइंट आउट किए हैं, देखें। ये पहला लफ्ज है, ये दूसरा है। तो इसका मतलब है कि दूसरा हर्फ जो है ना, एक हमें ये चाहिए, असल है। फिर तीसरा हर्फ अलिफ है, वो नहीं है। ये चौथा और पांचवा जो है ना, चौथा और पांचवा हर्फ जो है, ये असल है, बोगज। एक दूसरे के साथ बोगज ना किए रखो, बोगज ना किया करो, ठीक है। अब मैं इसी को जो है ना, आपको मैंने क्या कहा कि 2, 4 और 5 नंबर पे जो हर्फ है वो है फार्मूले के तहत। अब मैं आपको ऊपर दिखाता हूँ। यहाँ देखें, यहाँ फिर देखें, ये पहला हर्फ है एक, और दूसरा है। देखो मैंने कहा दूसरे को ले लो, तो एक है हा, फिर अलिफ है तो वो नहीं चाहिए हमें। फिर ये देखो 4 और 5 नंबर चाहिए, तो 4 और 5 नंबर सीन है, और आखिर में है दाल। तो देखो हसद बन गया। ये है वो चीज, हसद। तो ये देखो तहासदू। इसी तरह मैंने कहा तनाबजू को देखो, तनाबजू। तो ये नून है, फिर बा है, और फिर जा है। तो ये है आपका पुकारना किसी को। नाम रख देते हैं, बुरे बुरे नाम रख देते हैं। तो बुग़्ज़ भी एक दूसरे से न किया करो, हसद न किया करो, आपस में हसद न किया करो, और गुस्सा न किया करो। अच्छा, मैं जरा एक दफा फिर दोबारा लौट के आता हूँ अपने एक रूल के तरफ। रूल क्या है देखें, रूल सीखने वाला है। रूल जो है, मैं यहाँ एक मिनट, आपको जो ये बहुत सारी है, मैं आपको अगर जगह दिखाता हूँ कि वो थोड़ा बहुत आपको काम आएगा, जहाँ से आपको काम आ सके। आपको जो भी समझ आ जाए, अच्छा, वो वही हमारा सबक है। पहले इस किताब से देखिए जरा। हमने कहा कि ला जो है, ला का मतलब होता है नहीं। ये हेरा, ये है देखो, हेरा, ये देखो। मैं कह रहा था, इनसे कह रहा था कि ये देखो एक लफ्ज आया है, ला तग़ज़ब, गुस्सा ना करो। तो यहाँ पर ला आया हुआ है, ठीक है, एक ला है, यहाँ पर एक ला है। ला का मतलब है ना किया करो। अच्छा, ला तहासदू, आपस में हसद न किया करो। और चौथी हदीस है ला तबागदू, बुग़्ज़ ना किया करो एक दूसरे के साथ। अभी मैंने समझाया है डीपली तरह। इसको अपने हुरूफ को भी समझना है, फार्मूले को भी समझना है। जब भी इस तरह का लफ्ज आया करेगा ना, तबागदू, तो आपने समझ जाना है कि ये है आपस में म्यूचुअल, और आपके बाहमी कोई काम है, एक दूसरे के साथ कोई काम है। तो ला शुरू में आ गया कि नहीं करना है आपस में, आपस में ये नहीं करना। उसमें बुग़्ज़ आता है, हसद आता है, बुरे अलकाबात से लोगों को नहीं बुला सकते, गुस्सा नहीं किया करो। अच्छा, अब मैं कह रहा था इनसे कि देखो ये जरा देखते हैं कि ला है क्या चीज। देखें, ला और मा, ये दोनों अलामतें अल्फाज के शुरू में आती है, और तर्जमा होता है नहीं, ना या मत, ये तर्जुमा होता है। इस ला की अलामत के इस्तेमाल की उमूमन 3 सूरतें होती हैं। 3 जगहों पे ये ला आता है। पहली सूरत ये होती है, कुरान मजीद में आप देखेंगे कि ला के बाद अगर ऐसा इसम हो जिसके आखिर में जबर हो, तो इसमें पूरी जिन्स की नफी का मफहूम होता है, और तर्जुमा होता है कोई नहीं। अब देखो, ये जो हमने ऊपर कहा ना, ये है इलाहुन। इलाहुन जो है वो क्या है? एक इसम है, इलाहुन। ठीक है, इलाहुन का मतलब होता है माबूद। ठीक है। अब वो कह रहा है कि इसके शुरू में क्या आएगा? अल्लाह आ गया, ला आ गया, इलाहुन के शुरू में ला आ गया, और ला ने इसको जबर कर दिया, जबर दे दिया। अगर तो किसी नाउन के आखिर में, नाउन के शुरू में लाम लग गया, ला, और आखिर में उसकी जबर है, तो आपने कहना है कोई नहीं। क्या नहीं? वो जो इसम होगा वही। तो आपने कहना है, जैसे मैं कहूंगा ला शुक्रा, शुक्र है ही नहीं, शुक्र है ही नहीं, ला शुक्रा। ठीक है, ला कुफरा, कुफर है ही नहीं, कुफर है ही नहीं, कोई कुफर नहीं है। ला शक्का, आप कहते हैं ला शक्का, कोई शक नहीं, कोई शक ही नहीं।
تو یہ آپ کو سمجھ آ گیا، ٹھیک ہے؟ یہ ہے سارے کیا، یہ ہے آپ کا ایک ناؤن آتا ہے، ناؤن کے شروع میں لا لگ جاتا ہے اور پھر آخر میں زبر لگتا ہے. تو ایک تو یہ صورت ہے، جیسے یہاں آتا ہے لا ریبا، کوئی شک نہیں، لا ریبا کوئی شک نہیں. قرآن مجید میں ایک جگہ پہ آتا ہے لا اکراہ، کوئی اکراہ یعنی کہ مجبوری نہیں ہے، کوئی زبردستی نہیں ہے دین میں، کسی کو مجبور نہیں کر سکتے، کسی کو آپ زبردستی کسی کے ساتھ نہیں کر سکتے. تو یہ تو بڑا کلیئر ہو گیا انشاءاللہ بات کہ ہمیں لا ایک دفعہ آئے گا ایسی شکل میں آیا کرے گا. تو اب یہاں کچھ بھی لگا دو، ناؤن کوئی بھی ناؤن لگا دو یار. لا منع، اگر میں لگا دوں یہاں پہ لا منع، تو آپ کیا سمجھیں گے کہ کوئی منع نہیں، کوئی روک ہی نہیں ہے. لا قانون، لا قانون کوئی قانون ہی نہیں، اس طرح آپ نے کہنا ہے. لا معقبہ، کوئی پیچھے آنے والا نہیں. یا کیا لکھا ہے، اور اللہ کا حکم اللہ حکم کرتا ہے، کوئی نہیں اس کے حکم کے پیچھے کرنے والا، اس حکم کو پیچھے کرنے والا. عاقب، عاقب کا مطلب ہوتا ہے پیچھے آنے والا، عاقب. اچھا، اولئک لا خلاق، خلاق کا مطلب ہے نصیب، خلاق کا مطلب ہوتا ہے نصیب، کوئی نصیب نہیں ہے، کوئی حصہ نہیں ہے. اب دیکھ رہے ہیں نا یہاں پہ ایک ہم نے چیز سیکھی ہے، وہ ہے لا اور اس کے بعد زبر والا ناؤن. دوسری صورت کیا ہے؟ دوسری صورت قرآن مجید میں آئے گی کہ لا کے بعد فعل کے آخر میں پیش آیا کرے گا یا وہ نون ہوگا، اس میں ہم کام نہ ہونے کی خبر دیتے ہیں، صرف خبر دیتے ہیں بس کہ یار ایک کام نہیں ہو رہا. پیش کی صورت میں فعل واحد اور وہ نون کی شکل میں جمع مذکر ہوگا. جیسے یہاں پہ آ گیا لا یخافو، یہ دیکھو پیش پہ غور کرو، یہ ورب بھی ہے، ایک تو ورب ہے. میں نے ورب کیسے پہچانا کہ یہ ورب ہے؟ شروع میں نا اتین آیا ہوا ہے، یا آئی ہے، الف تا یا نون، ان میں سے کچھ بھی آ جائے تو یہ پریزنٹ ٹینس کی علامت ہوتی ہے، یعنی کہ فعل ہوتا ہے، ورب ہوتا ہے. تو یہاں پر ہے لا یخافو، وہ نہیں ڈرتا، وہ نہیں ڈرتا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ میں اس کو تا کر دوں، لا تخافو، تم نہیں ڈرتے. یا میں کہوں گا لا نخافو، ہم نہیں ڈرتے. یا میں کہوں گا لا اخافو، میں نہیں ڈرتا. تو یہ خبر ہے، خبر آپ سمپل دے رہے ہیں. یہاں پر ہے لا یعلمو، وہ نہیں جانتا، یعلمو وہ جانتا ہے، اور لا یعلمو وہ جانتا نہیں. تو یہ آپ کو میں سمپل خبر دے رہا ہوں. تو لا یعلم آپ اس کی گردان بنا سکتے ہیں، لا اعلم، لا تعلم، لا نعلم، لا یعلم. تو یہ بھی ہو گیا. اب اس کی جمع دیکھو ذرا، لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لاتے. ترجمہ ہوگا حال میں، چونکہ اتین آ رہا ہے، یہ جو یا آ رہی ہے اس کا مطلب ہے پریزنٹ ٹینس. لا یشکرون، وہ شکر ادا نہیں کرتے، وہ شکر ادا نہیں کرتے، وہ سب شکر ادا نہیں کرتے. یہ سب ہم نے وہ نون کا ترجمہ کرتے ہیں، سب. لا یخاف عقباہا، وہ اس کے انجام سے نہیں ڈرتا. ولیکن اکثر الناس، ولیکن اکثر الناس لا یشکرون، اور اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. فہم لا یرجعون، فا تو، فا کا مطلب ہے تو، سو، ہم وہ سب جو ہیں لا یرجعون، وہ لوٹتے نہیں، واپس نہیں آتے، رجوع نہیں کرتے سب. تو یہاں بھی لا آ گیا. ہم نے یہ سمپل سے سیکھا کہ اگر ناؤن آ گیا تو ہم ترجمہ کریں گے کوئی نہیں، اگر ورب آ گیا تو ہم کہیں گے خبر ہے، سمپل خبر دے رہے ہیں کہ وہ نہیں کر رہا یا وہ نہیں کرتا. اچھا، تیسری صورت بھی دیکھیں. لا آتا ہے لیکن اس کے بعد ورب ہوتا ہے، ورب، اور اس کے آخر میں سکون ہوتا ہے، جزم ہوتا ہے. جیسے ہے یہ لفظ ہے لا تؤاخذ، تو نہ لے، تو مؤاخذہ نہ کر. اخذ کرنا اردو کا لفظ ہے، اخذ کرنا. تو نہ لے. لا تقربو، تم سب قریب نہ ہونا. تقربو اصل میں یہ تھا تقربو نا. اب یہاں جو سیکھنے والی بات ہے،
وہ لفظ ہے، یہ لفظ تھا تقربونا، اصل میں تھا تقربونا، جیسے یہ پوری گردان آپ کو آتی ہے کہ نہیں آتی؟ تقربو، تقربو، یہ تھا تقربو، انا اقربو، انت تقربو، هو یقربو، نحن نقربو، ٹھیک ہے؟ اب ہم بناتے ہیں اس کی جمع، بناتے ہیں کہ وہ سب، تم سب، تو اس کے آخر میں ہم وہ نون لگا دیتے ہیں، تو یہ بن جاتا ہے تم سب، تو اللہ شروع میں آ گیا تو اس کا مطلب ہے تم سب قریب نہیں ہوتے۔ میں یہاں یہ بھی لکھ سکتا ہوں لا تغضبون، تم سب جو ہے وہ غصہ نہیں کرتے، غصہ نہیں کرتے۔ لیکن اب کیا ہو رہا ہے کہ جب ہم کسی کو منع کر رہے ہوتے ہیں کہ نہ کرو، اس کو کہتے ہیں نہیں، نہیں، امر بالمعروف و نہیں عن المنکر، نہیں، کہ تو نہ کر، نہ کر تو، یہ ہم صرف سامنے والے کو کہہ سکتے ہیں، تو نہ کر، تو اس میں ہم یہ کریں گے، اس کا رول، اس کی شرط یہ ہے کہ آخر میں آپ نے سکون لگانا ہے اگر ایک بندہ ہے تو، جیسے یہاں پر اللہ سے ہم کہہ رہے ہیں کہ لا تو آخذ، تو نہ پکڑ، ٹھیک ہے جی۔ اچھا یہاں پہ اگر جمع آ گئی تو پھر آج کے آخر میں وہ جو نون تھا نا، نون، اس کو بس کراس کر دو، بس اس کی جگہ الف لگا دو، اتنی سی یہ رول ہے اس کا، کہ جمع میں نون گر جائے گا، دو میں نون ہوتا ہے، دو وہ بھی گر جائے گا، اور اگر ایک بندہ ہے سامنے اس کو کہہ رہے ہو تو پھر آخر میں لگا دو، سکون لگا دو بس۔ لا تبذر، تو فضول خرچی مت کر، لا تجعلوا، تم مت بناؤ، تم مت بناؤ، سارے تم سب مت بناؤ، لا تقتلوا، تم سب قتل نہ کرو، اصل میں تقتلوا کیا تھا؟ تقتلوا نہ، لیکن لا کی آنے کی وجہ سے، لا کے آنے کی وجہ سے تقتلوا ہو گیا، تو نہ قتل کر، تم سب کا قتل نہ کر۔ اچھا اگر میں، پتہ نہیں طلحہ سن رہا ہے، ہیرا سن رہی ہے کہ نہیں، اگر میں آپ لوگوں سے کہوں، اگر میں ایک بندے سے کہوں کہ تم قتل نہ کرو تو بتاؤ کیا کہوں گا میں؟ لا اقتلو، لا تقتل، ہاں، لا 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 تقتل، لا تقتل، دیکھو اب دو لفظ آئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اقتل، یہ دیکھو، یہ دیکھو، اگر آپ کہیں گے نا، ہیرا کہہ رہی ہے ان لا اقتل، ٹھیک ہے، لا اقتلو، اگر لا اقتلو کریں گے نا تو یہ دوسری یہ بن جائے گی، یہ دیکھو یہ والے بن جائے گا، یہ دیکھو چونکہ پیش آ رہا ہے اس میں آخر میں، تو یہ خبر دے رہے ہیں کہ میں قتل نہیں کرتی، لا اقتلو، میں قتل نہیں کرتی، یہ اب خبر دے رہی ہے مجھے، میں کہہ رہا ہوں حکم آپ نہیں کر رہے، منع کر رہے ہیں، آپ نے صرف سامنے والے کو کہنا ہے کہ تم نہ کرو، تو اس کے لیے تا ہوتی ہے، شروع میں تا لگایا کرو ہمیشہ، سامنے والے کے لیے تا لگایا کرو، تم، ہاں ٹھیک ہے، تو آپ نے کہنا ہے لا، لیکن آخر میں کیا کروں گا؟ اب وہ نون تو آتا ہے جمع کے لیے، تو وہ نون تو ہٹا دو نا، یہاں پر بچائے گا تقتلو۔ اب میں کہہ رہا ہوں کہ آپ جب نہیں کسی کو منع کرے نا تو اس میں آپ نے آخر میں جزم رکھنا ہے، جزم یعنی سکون رکھنا ہے، تو آپ نے کہنا ہے لا تقتل، لا تقتل، قتل نہ کرو، تم ایک بندے قتل نہ کرو، اور یہ سامنے والے بندے کو کہہ سکتے ہیں، دیکھو سامنے والے بندے چار ہوتے ہیں، دیکھو ایک ہوتا ہے واحد، تم، اور دوسرا ہوتا ہے جمع، تم سب، درمیان میں ایک اور بھی ہوتا ہے دو کے لیے، ڈوول، اس کے لیے دو بھی آتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس میں کیا ہے؟ تم سامنے عورت بھی ہو سکتی ہے، مذکر اور مؤنث بھی ہو سکتا ہے، مذکر اور مؤنث۔ اچھا جی، تو لا تقتل، تم قتل نہ کرو، لا تقتلو، تم سب قتل نہ کرو۔ اسی طرح ہے لا تقربو، اب ہیرا یہ بتا دو ذرا، لا تقربو، تم قریب نہ جاؤ، تم سب قریب نہ جاؤ، ٹھیک ہے؟ اب میں کہہ رہا ہوں تم قریب نہ جاؤ، طلحہ تم قریب نہ جاؤ، بتاؤ کیا کریں؟ لا تقربو، نہیں نا، لا تقربو کیسے کر سکتی ہیں؟ آپ نے تک بو نہیں کہنا، بو نہیں کہنا، آپ نے تقرب، لا لا تقرب، لا تقرب، تقرب، دیکھو لا تقرب، تقرب، آپ زبردست کو چینج نہیں کر سکتی کچھ بھی، سوائے اس کے کہ جو ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آخر میں آپ سکون لگائیں بس، تو لا تقرب، قریب نہ جاؤ، تقرب، بس۔ اچھا جی، نیچے قرآن مجید میں آتا ہے لا تنابزو، نہ پکارو تم لوگوں کو، بالالقاب، لقبوں کے ساتھ، یعنی برے لقب کے ساتھ کسی کو نہ بلایا کرو، کوئی لنگڑے، کوئی کاکے، وہ ایسے بس بلاتے لوگ نا، ایسے نہیں کہ او منچڑ، بچڑ، او چلڑ،
ایسے غلط ناموں سے لوگوں کو نہیں بلانا چاہیے. لا تشرک. اچھا اس میں ایک اجازت بھی ہے، یا مجھے تنابز بالالقاب سے یاد آیا کہ اگر تو کسی کی پہچان ہی وہ ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس سے خوش ہوتا ہے کہ چلو اس سے میری الگ سے پہچان بن گئی ہے، تو اگرچہ وہ لقب جو ہو وہ برا ہی کیوں نہ ہو، تب بھی آپ بلا سکتے ہیں. جیسے میں نے کہا ابھی پھجے کے پائے بڑے مشہور ہیں، وہ لنگڑے کے جو ہے وہ یار لنگڑا کپڑے بڑا اچھے دھوتا ہے، تو وہ مشہور ہوتا ہے اس سے، کھانا بڑا زبردست کھانا بناتا ہے یار. تو آپ نے یعنی وہ مشہور آپ اسے کرتے ہیں، وہ موٹا اور پہلوان ایسا کر رہا ہے، تو اب یہ بلا سکتے ہیں. اس طرح علماء کرام میں بھی ایسے بہت سارے رہے ہیں. جاہز بہت بڑا نام ہے، جاہز بہت بڑا نام ہے ہمارے مسلم سائنسدانوں میں سے. تو وہ جاہز کا مطلب یہی تھا کہ وہ ایک اس کی کانا تھا، وہ کانا. تو یہ اس طرح کے اور بہت سارے الفاظ ہو سکتے ہیں. بڑا بدصورت بھی تھا. اس طرح کے بہت سارے نام آتے ہیں. القاب وہ بڑا برے لقب ہوتا ہے، لیکن وہ جائز ہے اگر آپ بلاتے ہیں اس وجہ سے کہ وہ اس کی پہچان ہے خاص. اچھا جی، لا تشرک باللہ. اب دیکھو نا یہاں ایک بندہ ہے، دیکھو لا تشرک، تم شرک نہ کرو. اب یہ ہیرا ذرا دیکھو، کوشش کرو کہ اگر بندے بہت سارے سامنے ہو اور تم سب کو کہہ رہی ہو کہ تم سب شرک نہ کرو، کیا کرو گے اس کے؟ لا لا تشركوا تشركون. دیکھو نا ابھی تک یہ مین پوائنٹ نہیں پکڑ رہی لڑکی، کہ جب بھی آپ کسی کو شرط، میں نے دو شرطیں رکھی ہیں، آپ نے دیکھا نہیں، ایک شرط تو مکمل کرو نا. میں نے کہا ہے کہ جب بھی آپ کسی کو منع کرنے کے لیے لا لگائیں، منع کرنے کے لیے لا لگائیں، ایک جملے میں بتا رہا ہوں، جب بھی آپ کسی کو منع کرنے کے لیے لا لگائیں نا، تو اس کے آخر میں سکون رکھیں، سکون رکھیں. یہ دیکھیں قرآن مجید میں مثال ہے یہاں سے. شاباش. اب بتاؤ مجھے. اچھا یہ تو ایک کے لیے ہے نا، لا تشرک، یہ تو ٹھیک لکھا ہوا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، ایک کے لیے. میں نے کہا تھا جب جمع ہونا تو آخر میں آپ اس کے نون ہوتا ہے، تو آپ نے نون کو ختم ہی کر دینا ہے، سکون نہیں آئے گا، نون کو ہی ختم کر دو. ہاں تو کیسے کہوں گا؟ چلو بتاؤ، آپ بتاؤ تم ذرا. لا تشركوا. ہاں لا تشرکو. اچھا اسی طرح ہے لا تحمل، تو نہ حمل یعنی حمل کا مطلب ہوتا ہے اٹھانا کسی چیز، حمل کا مطلب بوجھ ہوتا ہے، بوجھ، حمل. اور حامل کا مطلب ہوتا ہے اٹھانے والا. یہ جو ہمارے پاسپورٹ پہ لکھا ہوتا ہے حامل حاضہ، حامل کا مطلب ہوتا ہے اٹھانے والا. عورت جب حمل سے ہوتی ہے، پریگننسی سے ہوتی ہے، اس کو بھی حامل کہتے ہیں. حاملہ بھی ٹھیک ہے لفظ عورت کے لیے، حاملہ، اور حامل بھی ٹھیک ہے عورت کے لیے، بوجھ اٹھانے والی. تو یہاں پر ہم نہیں کر رہے ہیں، منع کر رہے ہیں کسی کام سے، چونکہ اللہ کو کہہ رہے ہیں، اس لیے پھر یہ دعا ہوتی ہے کہ یا اللہ تو نہ کر ایسے. تو یہاں کیا بتا رہے ہیں کہ لا تحمل، نہ لاد، لادنا نہیں ہمارے اوپر، ہمارے گناہوں کا بوجھ ہمارے اوپر نہ ڈال. ٹھیک ہے جی، لا تحمل. اچھا اب میں اگر آپ سے کہوں کہ کلی ہے، بہت سارے کلی ہے، آپ سے کہیں کہ تم سب نہ اٹھاؤ، بتاؤ کیا لگاؤں گا ہیرا جانی؟ لا تحملوا. ہاں لا تحملو، اس کو سب نہ اٹھاؤ، بس یہ قرآن مجید میں ایسے آیا کرے گا. اچھا یہ لالا کا ہم پڑھ رہے تھے، ذرا میں آپ اور مثال دیتا ہوں. کہہ رہے ہیں یہ دیکھو، جس فعل سے کسی کام کی ممانعت معلوم ہو، یعنی اس میں کام سے روکنے کا حکم پایا جائے یا نہ کرنے کی التجا پائی جائے، اسے فعل نہیں کہتے ہیں. اور دیکھو ہمارا یاد رکھو کہ جب تک ہماری امت میں امر بالمعروف یعنی کہ نیکی کا حکم دینا، وہ نہیں عن المنکر اور برائی سے منع کرنا نہیں ہوگا نا ہمارے معاشرے میں، جب یہ ختم ہو جائے گا نا ہمارے اندر سے، اور ہم کہیں گے چلو یہ کر رہا ہے میں تو نہیں کر رہا نا، تو ٹھیک ہے یہ بڑا برا آدمی ہے یار، کسی کو منع نہیں کریں گے برے کام سے اور نیکی کا حکم نہیں دیں گے کسی کو، تو اس کے بعد پھر ہمارا معاشرہ تباہ و برباد ہو جائے گا. اور یہ آخری زوال ہوگا ہمارا، جب ہم لوگ امر بالمعروف ختم کریں گے. تو یہ بہت ضروری ہے. یہ اتنی مشہور ٹرمنالوجی ہے کہ یہ عمران خان نے بڑی یوز کی ہے، یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے. ہم نے اچھائی کا ہمیشہ کہنا ہے، نیوٹرل نہیں رہنا، ہم نے ہمیشہ جو ہے منع کرتے رہنا ہے، اچھائی کا حکم دیتے رہنا ہے. ہم نے یہ بڑا اس نے یوز کیا اور یہ بڑا مشہور بھی ہو گیا. تو یہ تو ہمارے دین کا حصہ ہے، یہ تو پکا ہے. یہ یہاں پہ ہے نہیں. اچھا لا تضرب، نہ مار، نہ مار، تو نہ مار، نہ مار. اچھا اس کو چھوڑ دو. یہاں پر آئے گا قرآن مجید میں کیا آتا ہے، دیکھو یہ دیکھو، لا تقصص، قصہ بیان نہ کر. وہ جو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا نا بابا کو کہ میں نے خواب دیکھا، تو آپ نے فرمایا لا تقصص رؤیا کا، تو اپنا خواب نہ سنانا، قصہ نہ سنانا بھائیوں کو.
शैतान बड़ा जालिम है, वो चाल चल जाएगा। ला तुसाहिब, सोहबत इख्तियार ना कर, साथ ना कर, साथ ना दे। मैं आपको दिखाता हूं कि हम कहाँ ला इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो ये लफ्ज आ गया है, ला तुकद्दिमू, ये असल मेरा लफ्ज था तुकद्दिमू ना, तुम सब आगे होते हो। अब आ गया है ला तुकद्दिमू, तुम सब आगे मत होना, रसूल अल्लाह के और रसूल के आगे ना होना। अल्लाह से डरो, आगे नहीं होना, अल्लाह रसूल से आगे मत जाया करो। ये देखो सारे ये ला ला आ गए हैं। अब ये देखो ना, दो ला आ रहे हैं यहाँ पे। एक लफ्ज है ला तहमिल, तू ना लाद हमारे ऊपर बोझ। और ये देखो ला ताकता, कोई ताकत नहीं। अब समझ आ रही है आपको? दोनों की मिसाल यहाँ मौजूद है, दो लाम की मिसालें मौजूद हैं। एक लाम ऐसे आता है, देखो हिरा, मैंने कहा था कि ये त्वाका जो है ना, ये नाउन है, ठीक है ना। तो नाउन के ऊपर क्या आता है? आखिर में जबर आता है, ठीक है। और ये वर्ब है, वर्ब। वर्ब मैंने कैसे पहचाना? मैंने ता से पहचाना, शुरू में ता आई है, और ये ता जो है अतैन वाली है। तो यहाँ मैं कहूँगा ला तहमिल, इसकी दूसरी पहचान ये है कि आखिर में सुकून होता है। ला तहमिल, तू हमल ना लाद, हम बोझ न लाद। और यहाँ देखो ला ताकता, इसका तर्जुमा मैं करूंगा कोई ताकत नहीं है, कोई ताकत नहीं है। ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद, इस तरह का आया करेगा। ला तुज़िग कुलूबना, तू टेढ़ा ना कर हमारे दिलों को। इसी तरह है ला तुशरिकू, तुम सब शिरक ना करो। हदीस पाक में भी ऐसे आता है, देखो ला तंजुरू, ना देखो, तुम सब ना देखो। ला तंजुरू, नजर ना करो तुम सब। इसी तरह आएगा ला तफअल, तुम ना करो ये फेल, तुम ये काम ना करो, ला तफअल। इसी तरह आया करेगा, बस। अच्छा ये मैं और भी देखता हूँ आपके लिए, देखिए जो आता है कुरान मजीद में है ला तकरबा। अब ये अजब सा लफ्ज आ गया, ये आपने नहीं पढ़ा शायद। ये असल में लफ्ज था तकरबाने, ये हिरा के लिए नया लफ्ज है। देखो तकरबाने, तकरबूना तो पढ़ा था, तकरबूना जमा होती है, लेकिन ये अलिफ नून वर्ब के शुरू में आ जाए तो क्या माना होगा? दो का माना होगा। ये है डोल, ये है दो बंदों के लिए अलिफ नून आता है। ला तकरबाने, तुम दोनों करीब जाते हो। अब इसका रूल ये है कि इसमें भी आखिर में जज़म नहीं लगानी, आपने इसको नून ही खत्म कर देना है। तो ला लगाने मना कर रहे हैं आप, कह रहे हैं ला तकरबा, तुम दोनों करीब ना जाना, हाजिही अशजरा, इस दरख्त के पास, ए आदम ए हवा, तुम दोनों नहीं जाना इस दरख्त के करीब। तो दो है, तो तकरबा बन गया। ला तकतुलू औलादकुम, अपने बच्चों को कत्ल ना करो, कि कौन खिलाएगा कौन तरबियत करेगा, ना ऐसे नहीं करो, कत्ल ना करो बच्चों को। ला यसखर, कोई ना करे, सुखरिया ना करे, यानी कि मजाक ना उड़ाए। कोई कौम, कौमुन मिन कौमिन, कोई कौम मजाक ना उड़ाए। ला तुकद्दिमू, आगे मत जाओ। ला तरफऊ, रिफात ना दो, ऊंचा ना करो, ना ऊंचा करो। अस्वातकुम, अपनी आवाजों को, फौक सौत नबी, इस नबी की आवाज के ऊपर। ला तजहरू, ऊंचा ना बोलो, ये जहर से बोलना या तरफा आप समझ सकते हैं कि दोनों को उठाना और ऊंचा बोलना हम कहते हैं लाउडली। ला तजहरू, ऊंचा ना बोलो, लहू बिल कौले, आवाज के साथ उनको ऐसे ऊंचे ऊंचे न बुलाया करो जैसे आप एक दूसरे को बुलाते हो। ये रसूल है, खास रसूल है, स्पेशल रसूल है, इनको ऐसे खास इसका प्रोटोकॉल है, उनको ऐसे आवाजों से न बुलाया करो। ला तजस्सू, जासूसी ना करो, सब जासूसी ना करो, बिल्कुल ना करो। ला यगतब, कोई गीबत ना करे। अब मैं क्यों ऐसा कह रहा हूं कि वो गीबत ना करे? ये तो नहीं कर सकता ना,
अब देखो ना, मैं हुक्म जो दे सकता हूँ वो सामने वाले को दे सकता हूँ कि ऐसे करो, दरवाजा खोलो, या मैं कहूँगा दरवाजा मत खोलो, तो ये मैं सामने वाले को कह सकता हूँ। जो आस-पास वाले बंदे हैं ना, उनको मैं नहीं कह सकता, उसके लिए मैं जुमला ये इस्तेमाल करूँगा, ला यग़तब, कोई गीबत ना करे, नो वन शुड। ये क्या होता है गीबत की इंग्लिश क्या होती है? ये बेक बेक क्या होता है? बेक बाइट होता है? बैक बाइटिंग। हाँ, जी ये जी, बैक बेक बाइट, बाइट। हाँ, ये बेक बाइट। तो कोई बेक बाइट ना करे, कोई ऐसे शुड के मानों में आता है यहाँ पे। अच्छा जी, इस तरह है ला तक़नतू, कोई मायूस ना हो, तुम मायूस ना हो, तुम सब मायूस ना हो मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से। ला तुशरिक, शिरक ना करो, ला तकुल, ना कहो, ला तकुल, ना कहो। शाबाश। तो ये भी देखा आपने, कुरान मजीद में आता है। आप इसकी हेरा बना सकती हो, देखो सारे तब बना सकती हो। देखो अगर तुम्हारे सामने एक बंदा है ना, और तुमने उसको कहना है कि जैसे मैं ये ले लेता हूँ कि तुम करीब ना जाओ, तो आपने क्या करना है? आपने कहना है ला तकरब, बस ना अलिफ होगा ना वो होगा, कुछ भी नहीं है। एक बंदा ऐसा, ला तकरब, ठीक हो गया। अब हाँ, अगर मैं कहूं कि कोई करीब ना जाए, आपने ता को हटा के या लगानी है, ला यकरब, कोई करीब ना जाए, क्योंकि गायब के लिए या आती है, या। अच्छा, इसी तरह मैं कह रहा हूं कि बहुत सारे बंदे हैं, मैं कह रहा हूं ला तकरबू, तुम सब करीब ना जाओ, तो ये मैं 3 बना सकता हूं अब, हाँ, और भी बना सकता हूं, लेकिन ये आपने, ये चीजें आपके लिए आसान हो गई, ये करना एक एक करना, हाँ, मैं सबका बना सकता हूं। अच्छा बस चलो, ये इतना ही था। मैं शायद, आपकी नमाज का वक्त हो गया तलहा, तलहा जानी, नमाज का वक्त हो गया। जी सर, असर की नमाज को दूंगा। आपका हो गया, अच्छा। बस ये देखो जी। कुरान मजीद में ये भी देखो, कुरान मजीद में ये भी आया हुआ है, देखिए ला तकरबा भी आया हुआ है, ला तजलिमू, जुल्म ना करो। पहचान ये है कि आखिर में नून नहीं होता, ये समझ लो कि मना कर रहा है। ला तहजनू, हुजन ना करो, तुम सब हुजन ना करो। ला तकनतू, तुम लोग मायूस ना हो। ला तदखुलू, तुम सब दाखिल ना हो। ला तुफसिदू, तुम सब फसाद ना करो। ये देखो सारे बहुत आसान है, मैं तो कहता हूँ बहुत आसान है। ला तकबलू, उर्दू के अल्फाज हैं कि कबूल ना करो, ला तकबलू, कबूल ना करो। ला तजअलू, ना बनाओ, ना बनाओ। ला तअबुदू, इबादत ना करो, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। ला तनकुसू, नुकसान ना करो, नुकसान का मतलब है कमी ना करो। इसी तरह है ला तरफऊ, ना उठाओ। ला तदरिबू, ना मारो, जरब ना मारो, ना मारो। बस ये था आज का हमारा सबक, जो हमने हदीस शरीफ की रोशनी में जो है हमने एक रूल सीखा कुरान मजीद से, और अरबी के अरबी से, जो कुरान मजीद की अरबी है, हदीस की अरबी है, बड़ा ही ज़बरदस्त, क्योंकि वो बहुत आसान है, इंतहाई आसान है। और उम्मीद है कि आपको चीज़ समझ आ गई होगी इंशाअल्लाह ताला। कल इंशाल्लाह फिर नए रूल के साथ, नई हदीस शरीफ के साथ या आयत के साथ इंशाल्लाह दोबारा हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला खैर रखे, आपके यहाँ भी हमारे यहाँ भी। ठीक है जी, अपना ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम तलहा जाने। वालेकुम सलाम।